अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर आज 16वें पारे का 12वां रुकू है, जिसके अंदर 22 आयतें हैं। आयत नंबर 55 से आयत नंबर 76 तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह ताहा सूरह नंबर 20 में मिनहा खलक़नाकुम व फ़ीहा नुईदुकुम व मिनहा नुख़रिजुकुम तारतन उख़रा। ऐ लोगो, हमने तुमको ज़मीन से पैदा किया है और उसी में तुमको लौटा देंगे और दूसरी बार इसी ज़मीन से तुम्हें निकालेंगे। वलक़द अरैनाहु आयातिना कुल्लहा फ़कज़्ज़बा व अबा। और हमने फ़िरऔन को अपनी सारी निशानियाँ दिखाई, लेकिन उसने उन सब को झुटला दिया और हक़ बात को मानने से इनकार कर दिया। क़ाल अजितना लितुख़रिजना मिन अर्ज़िना बिसिहरिका या मूसा। फ़िरऔन ने कहा, ऐ मूसा, क्या तुम हमारे पास इसलिए आए हो कि अपने जादू के ज़रिए हमें अपनी ही ज़मीन यानी मिस्र से निकाल बाहर कर दो। फ़लनातियन्नका बिसिहरिम मिस्लिही फ़जअल बैनना व बैनका मौइदन ला नुख़लिफ़ु नहनु वला अंत मकानन सुवा। अच्छा, हम भी इस किस्म का जादू लाते हैं, इसलिए अपने और हमारे दरमियान मुकाबले के लिए एक वक्त तय कर लो जिसकी हम में से कोई खिलाफ वर्जी नहीं करेगा। क़ाल मौइदुकुम यौमुज़्ज़ीनति व अन युहशरन्नासु ज़ुहा। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जवाब दिया, तो ये वादा मेले के दिन, सालाना छुट्टी के दिन तय है और लोग साफ़ रोशनी में चाश के वक्त, दिन चढ़ने के वक्त जमा हो जाएं। फ़तवल्ला फ़िरऔन फ़जमा कैदहु सुम्मा अता। फिर फ़िरऔन उठकर चला गया और अपने तमाम दाव पेंच यानी चालें जमा करके दोबारा आया। क़ाल लहुम मूसा वैलकुम ला तफ़्तरू अलल्लाहि कज़िबन फ़युस्हितकुम बिअज़ाब वक़द ख़ाब मन इफ़्तरा। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जादूगरों से कहा, तुम पर अफसोस है, अल्लाह के बारे में झूठ ना बोलो, वरना वो तुम्हें किसी अजाब के ज़रिए हलाक कर देगा। और जिसने भी अल्लाह पर झूठ बोला वो नुकसान यानी घाटे में रहा। फ़तनाज़उ अम्रहुम बैनहुम व असर्रुन नजवा। ये सुनने के बाद फ़िरऔन के लोग आपसी में झगड़ने लगे और चुपके सरगोशी यानी काना फूसी करके मशवरा करने लगे। क़ालू इन्न हाज़ान लसाहिरान युरीदान अन युख़रिजाकुम मिन अर्ज़िकुम बिसिहरिहिमा व यज़हबा बितरीक़तिकुमुल मुथला। फ़िरऔन के लोगों ने कहा, बेशक ये दोनों यानी मूसा और हारून जादूगर हैं, चाहते हैं कि अपने जादू के ज़रिए से तुम्हें तुम्हारी ज़मीन यानी मिस्र से निकाल बाहर कर दें और तुम्हारे बेहतरीन मज़हब को ख़त्म कर दें। फ़ाजिमऊ कैदकुम सुम्मातु सफ़ा वक़द अफ़लहल यौम मन इस्ताअला। फ़िरौनियों ने आपस में कहा, इसलिए तुम सब अपने दाव पेच को, अपनी चालों यानी तदबीरों को जमा करो, फिर सफ़ बांध कर आगे बढ़ो और आज के दिन जो गालिब रहेगा वो कामयाब रहेगा, जो गालिब रहा वो जीत गया। क़ालू या मूसा इम्मा अन तुल्क़िया व इम्मा अन नकूना अव्वल मन अलक़ा। जादूगर मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कहने लगे, ऐ मूसा, तुम डालते हो या पहले हम डालें? क़ाल बल अल्क़ू फ़इज़ा हिबालुहुम व असीयुहुम युख़य्यलु इलैहि मिन सिहरिहिम अन्नहा तसआ। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, तुम ही पहले डालो। तो उनके जादू के असर से उन्हें ऐसा दिखाई देने लगा जैसे उनकी रस्सियाँ और लाठियाँ ज़मीन पर दौड़ रही हैं। फ़अवजस फ़ी नफ़्सिही ख़ीफ़तन मूसा। तो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने जी में डरने लगे। क़ुल्ना ला तख़फ़ इन्नका अंतल आला। हमने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, आप डरिए नहीं, बेशक आप ही सरबुलंद रहेंगे, बेशक आप ही की जीत होगी। वअल्क़ मा फ़ी यमीनिका तल्क़फ़ मा सनअू इन्नमा सनअू कैदु साहिर वला युफ़्लिहु साहिरु हैथु अता। और अल्लाह ने कहा, आपके दाएं हाथ में जो लाठी है उसे ज़मीन पर डाल दीजिए, वो उनके तमाम बनावटी सांपों को हड़प जाएगी। उन्होंने जो बनाया है वो एक जादूगर का करतब है यानी फ़रेब है, और जादूगर जिधर से भी हकीकत के मुकाबले के लिए आए कभी भी कामयाब नहीं हो सकता। फ़उल्क़िय अस्सहरतु सुज्जदन क़ालू आमन्ना बिरब्बि हारून व मूसा। हक़ सामने आने के बाद सब जादूगर सजदे में गिर पड़े, पुकार उठे, हम हारून और मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रब पर ईमान ले आए। क़ाल आमनतुम लहु क़ब्ल अन आज़न लकुम इन्नहु लकबीरुकुम अल्लज़ी अल्लमकुमुस्सिहर फ़लउक़त्तिअन्न अयदियकुम व अर्जुलकुम मिन ख़िलाफ़िन व लउसल्लिबन्नकुम फ़ी जुज़ूഇन नख़्ल व लतअलमुन्न अय्युना अशद्दु अज़ाबन व अबक़ा। फ़िरऔन ने ईमान लाने वाले जादूगरों से कहा, तुम मेरी इजाज़त के बगैर ही उस पर ईमान ले आए? बेशक मूसा तुम्हारा बड़ा जादूगर है, तुम्हारा उस्ताद है। बेशक मैं तुम सब के एक तरफ के हाथ और दूसरी तरफ के पांव काट डालूंगा और खजूर के तनों पर तुम सबको सूली दे दूंगा। उस वक्त तुम्हें मालूम हो जाएगा कि हम दोनों यानी मैं और मूसा में से किसका अजाब ज़्यादा सख्त और देर तक रहने वाला है, यानी मैं तुम्हें ज़्यादा सख्त सज़ा दे सकता हूँ या मूसा। क़ालू लन नुसिरका अला मा जाअना मिनल बय्यिनात वल्लज़ी फ़तरना फ़क़्ज़ मा अंत क़ाज़ इन्नमा तक़ज़ी हाज़िहिल हयातुद दुनिया। जादूगरों ने कहा, जिस ज़ात ने हमें पैदा किया है और जो कुछ हमारे पास रोशन दलीलें आ चुकी है उन पर हम तुझे कभी भी तरजीह नहीं देंगे, इसलिए तुझे जो करना है कर ले, तू तो बस इसी दुनिया की ज़िंदगी ही में कर सकता है। इन्ना आमन्ना बिरब्बिना लियग़फ़िर लना ख़तायाना वमा अक्रहतना अलैहि मिनस्सिहर
واللہ خیر و ابقا، ایمان لانے والے جادوگروں نے کہا بے شک ہم اپنے رب پر ایمان لا چکے ہیں تاکہ وہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے اور جادو کے ان کرتبوں کو بھی معاف کر دے جن پر تو نے ہمیں مجبور کیا تھا، اور اللہ سب سے اچھا اور ہمیشہ باقی رہنے والا ہے۔ انہ من یات ربہ مجرما فإن لہ جہنم لا یموت فیہا ولا یحیا، بے شک جو اپنے رب کے پاس مجرم بن کر آئے گا، انکار کرنے والا بن کر آئے گا، تو اس کے لیے جہنم ہے جس میں نہ وہ مرے گا اور نہ ہی زندہ رہے گا۔ ومن یاتہ مؤمنا قد عمل الصالحات فاولئک لهم الدرجات العلی، اور جو اللہ کے پاس ایمان والے بن کر آئیں گے، نیک عمل کیے ہوں گے، تو ایسے ہی لوگوں کو بلند درجے ملیں گے، یعنی جنت ملے گی۔ جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا وذلک جزاء من تزکی، نیک لوگوں کے لیے ہمیشہ رہنے والے باغات ہیں، یعنی نیک لوگوں کے لیے عدن نام کی جنت ہے جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، جن میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور جو گناہوں سے پاک ہوتا ہے اسے ایسا ہی بدلہ ملتا ہے۔ ناظرین اکرام، آسان درس قرآن کے اندر آج 16ویں پارے کا 12واں رکوع ہے، جس کے اندر سورہ طٰہٰ سورہ نمبر 20 کی 22 آیتیں ہیں، آیت نمبر 55 سے آیت نمبر 76 تک۔ آج جو ہے موسیٰ علیہ السلام اور جادوگر کا ذکر ہے، اور جادوگر کے ایمان لانے کا ذکر ہے۔ آیت نمبر 55 پر غور کیجئے، منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری، اسی مٹی سے ہم نے تم کو پیدا کیا، اسی میں لوٹائیں گے، پھر وہاں سے تم کو دوبارہ نکالیں گے۔ یہ آیت ہمارے درمیان یہ مشہور ہے کہ جب ہم اور آپ مردے کو مٹی دیں تو یہ آیت پڑھ کے دیں۔ اس سلسلے میں ایک ضعیف حدیث ہے، کمزور حدیث ہے، اس پر عمل نہیں کیا جا سکتا۔ مسند احمد، مسند الانصار، حدیث نمبر 22187، ضعیف جدا، یہ روایت صحیح نہیں ہے کہ یہ آیت پڑھ کر مٹی دینا ہے۔ جس کو آیت نہیں یاد ہے تو کیا کریں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح روایت ایک ثابت ہے، سنن ابن ماجہ کتاب الجنائز، حدیث نمبر 1565، صحیح روایت ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی علی جنازہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جنازہ پڑھایا، ثم اتی قبر المیت فحصى علیہ من قبل راسہ ثلاثا، پھر مردے کی قبر کے پاس آئے اور اس کے سر کی طرف سے 3 لپ آپ نے مٹی ڈالی، 3 مرتبہ مٹی ڈالی۔ آیت نہیں پڑھی، اس کا ذکر ہے ہی نہیں، اس لیے ہم اور آپ 3 لپ مٹی ڈال دیں بس۔ اب غور کیجیے آگے آیت نمبر 59 پر، قال موعدکم یوم الزینۃ وان یحشر الناس ضحیٰ، ایسا کرتے ہیں کہ اس دن مقابلہ ہوگا جب سالانہ چھٹی رہے تاکہ سب لوگ آرام سے حاضر رہیں، اور اس وقت ہوگا جب چاش کا وقت ہو، جب سورج چڑھا ہوا ہو، تاکہ سب لوگ آرام سے دیکھ لیں، بالکل صبح نہیں، بالکل شام نہیں، ایک دم بیچوں بیچ میں، تاکہ سب لوگوں کو سمجھ میں آ جائے۔ اس کے بعد آیت نمبر 63 پر غور کیجئے، وَيَذْهَبَا بِطَرِيقَتِكُمُ الْمُثْلَىٰ، ان لوگوں نے یہ کہا دیکھو موسیٰ اور ہارون اس لیے آئے ہیں کہ تمہارے بہترین مذہب کو ختم کر دے، یعنی ان کو ڈر لگا کہ موسیٰ علیہ السلام جو اللہ کی طرف بلا رہے ہیں، توحید کی طرف بلا رہے ہیں، تمہارے دین کو خطرہ ہے، اور یہ ہر زمانے میں چلا آتا رہا ہے، جو ایک اللہ کی طرف بلاتے ہیں، توحید کی طرف بلاتے ہیں، تو دوسروں کو خود بخود خطرہ معلوم ہو جاتا ہے، اور ہمیشہ سے یہی رہا ہے۔ اس لیے آپ دیکھیے گا کل حزب بما لدیہم فرحون، سورہ روم سورہ نمبر 30 آیت نمبر 32، ہر ایک کے پاس جو کچھ ہے اسی میں وہ مگن ہے۔ اس لیے ریسرچ کرنے کی ضرورت ہے کہ صحیح دین اسلام کہاں ہے، کیونکہ اللہ کا دین اسلام ہے۔ پھر اس کے بعد آگے ہے آیت نمبر 69 پر غور کیجئے، وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَىٰ، جادوگر جدھر سے بھی آئے کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ تو جادوگر کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ جادو کرنا غلط بات ہے، کبیرہ گناہوں میں سے، بڑے گناہوں میں سے ہے، اور جادوگروں کی جادوگری نہیں چلے گی جب تک اللہ نہ چاہے، جب اللہ چاہیں گے تبھی نقصان ہوگا، اور جادوگر کبھی کامیاب ہو ہی نہیں سکتے۔ موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام ہیں، اور اس طرف تو پورے جادوگر ہیں، اس لیے گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ ہی لوگ کرتب دکھاؤ، کرتب دکھایا تو رسی سانپ بن گئی۔ موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی ڈالی اور لاٹھی نے سب کو نگل لیا، تو جادوگر سمجھ گئے کہ موسیٰ علیہ السلام حق بات بیان کر رہے ہیں، اس لیے وہ لوگ سجدے میں گر گئے اور ایمان لے آئے۔ کہا قالوا آمنا برب ہارون و موسیٰ، کہ ہم ہارون اور موسیٰ کے رب پر ایمان لے آئے۔ تو اس کے بعد فرعون نے کیا کہا، اچھا یہ تمہارا جو بڑا جادوگر ہے اسی نے سکھایا، ہم سے اجازت نہیں لیا، ہاتھ پاؤں الٹے کاٹ دیں گے اور سولی پر لٹکا دیں گے، پھر پتہ چل جائے گا کس کا عذاب زیادہ سخت ہے۔ آیت نمبر 72 پر غور کیجئے، جادوگر لوگ جب ایمان نہیں لائے تھے تو پہلے یہ کہا تھا کہ ہمیں کیا انعام ملے گا، دوسری اور جگہ پر ہے، لیکن جب ایمان لے آئے تو کہا فرعون سے، اب ایمان لے آئے، ایک اللہ کے ماننے والے ہو گئے تو وقت کے فرعون سے بھی نہیں ڈرے، اور ہر زمانے میں رہا ہے، تو کہا فقض ما انت قاض، تمہیں جو کرنا ہے وہ کر لو، انما تقضی هذه الحیات الدنیا، تم دنیاوی زندگی ہی میں کچھ کر سکتے ہو، لیکن ایمان والوں کے لیے تو مرنے کے بعد کی زندگی اصل
جہاں حساب و کتاب ہوگا، جنت اور جہنم کا مسئلہ ہے۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔